पढ़ने के बाद हम लोगों को चाहें कि हम लोग अपने अपने कब्रिस्तान पे जाएं, अपने अपने खानदान के पास वहाँ पहुँचे, जो मरहूम मरहुमात हैं वहाँ जाए और जाने के बाद बिलखुसूस दुआ करें। अपनी भाषा में हो, चाहे जो पढ़ना आता है अल्हम्दु शरीफ पढ़े कुल अल्लाह शरीफ पढ़े, आयतुल कुर्सी पढ़े, जो पढ़ना आता है फिर पढ़े हाथों को उठाकर क्या करे, दुआ मांगे। और दुआ मांगे, रो रो के दुआ मांगे, क्योंकि ये रात को कब्रिस्तान जाना मेरे मुस्तफ़ा की सुन्नत है। कहिए सुभान अल्लाह। मैं एक बात बता दूं, जब बात आ गई कि मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शब बारात की रात में जन्नतुल बकी में जाके मेरे आका ने इतनी लंबी दुआ की कि पीछे पीछे हज़रत आयशा भी गई और जाके वहाँ वो भी अल्लाह की बारगाह में दुआ करने लगी। तो हज़रत आयशा भी वो थक गई, अपने हाथों को नीचे करती है फिर ऊपर करती है, लेकिन मेरे आका इतनी लंबी दुआ की हम यानी कब्रिस्तान वालों के लिए जब लौट के आए, आने के बाद फरमाया कि आज की जो रात है ना, आज की रात इतनी बाबरकत वाली रात है और इतनी अच्छी रात है कि अल्लाह ने ये रात मेरी उम्मत को जो अता किया है, तो इस रात की इतनी बड़ी फजीलत है कि आज इंसान अगर जिसके लिए रो रो के दुआ करेगा, अल्लाह उसकी दुआ को अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा। आमीन। और इतने गुनहगार उम्मत की बख्शिश फरमाएगा, इतने गुनहगार उम्मत की बख्शिश फरमाएगा कि बने कल्ब के बकरियों के बराबर अल्लाह तबारक व तआला जहन्नमियों को निकाल के जन्नत में दाखिल कर देता है उस रात में। अब देखिए, हम लोग आते हैं और आने के बाद नहीं, ऐसा नहीं, जाए ईशा के बाद रात को जाए कब्रिस्तान, जाने के बाद क्या करें, वहाँ दुआ करें, वहाँ से आए और आने के बाद खाना वाना खा के ईशा की नमाज पढ़ के बिल्कुल नवाफिल पढ़ते रहे, तिलावत करते रहे, दुआ दुरूद करते रहे। और अगर हो तो मस्जिद का कोना पकड़ लें। क्या करें, अगर मस्जिद पास में नहीं है तो घर में जहाँ साफ सुथरा जगह है उस जगह पे मुसल्ला बिछा दें, वजू कर लें, करने के बाद नवाफिल पढ़ते रहे, नफल नमाज पढ़ते रहे और उस रात में आंसू बहाते रहे। जो जो चीज मांगना है अल्लाह की बारगाह में मांगते रहे। उस रात में अल्लाह तबारक व तआला अपने नूरी फरिश्तों को अल्लाह जमीन पे भेज देता है और वो घरों में जाके हर जाके देखते हैं कहाँ अल्लाह का बंदा क्या मांगता है, क्या क्या मांगता है। क्या कोई कर्ज में डूबा हुआ है, कर्ज से रिहाई मांग रहा है? क्या कोई परेशान है, परेशानी से डूबा हुआ है, क्या उससे दूर होना चाहता है? क्या कोई बीमार है, बीमारी से शिफा मांगता है? लेकिन उस रात में बिल्कुल हम लोगों को चाहें कि हम लोग बिलखुसूस अल्लाह की बारगाह में हाथों को फैलाकर दिल को परवरदिगार की बारगाह में झुका दे और उस रात को मांगते रहे। उस रात में अगर आप मांगेंगे तो इंशाअल्लाह आपको जरूर अल्लाह अता फरमाएगा। लेकिन दोस्तों, मेरे कहने का मतलब ये है कि मैं बिलखुसूस तकरीर के लिए आज मैं सोचा कि नहीं बोलूँगा, लेकिन जब हाथ में माइक आ ही गया तो एक खास बात बता के रुखसत हो जाऊंगा। सुनेंगे ना? लेकिन शर्त ये है, क्योंकि मांगने का जो मजा है उस रात में है, मांगने का मजा उस रात में है। मांगते रहो, जितना मांगेंगे आप उतना अल्लाह तबारक व तआला अता करता जाएगा, उतना ही देता चला जाएगा। लेकिन हमें मांगना नहीं आता। हम रोते हैं किसी और के पास जाके रोते हैं, हम रोते हैं बड़े बेटे के पास जाके रोते हैं, हम रोते हैं बड़े भाई के पास जाके रोते हैं, जबकि अल्लाह का दरवाजा खुला है, जबकि अल्लाह का दरवाजा खुला है। अल्लाह तबारक व तआला बंदों से ये कहता है, मेरे बंदो मेरे पास आओ, जब तुझे दुनिया में कोई मदद नहीं करेगा मैं तेरी मदद के लिए तैयार हूँ। सुभान अल्लाह। जब दुनिया का हर दरवाजा तेरे लिए बंद हो जाएगा उस वक्त मेरा दरवाजा तेरे लिए खुला है। आजा मेरे घर में, आजा मेरी बारगाह में, आजा
اور میری بارگاہ میں اپنا سر رکھ دے، اور رکھنے کے بعد مانگ، تو مجھ سے کیا مانگتا ہے؟ تو مجھے ایک مرتبہ یاد کرتا ہے، میں تجھے 70 مرتبہ آواز دیتا ہوں لبیک یا عبدی، بندہ تو کیا مانگتا ہے؟ کیا چیز سے تو پریشان ہے؟ کیا تو بیمار ہو چکا؟ کیا تیرے گھر میں روزی روزگار نہیں چل رہا؟ کیا تو اتنے پریشان ہو چکے کہ دنیا تیری مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے؟ جب تم میری بارگاہ میں آ گیا ہے اور تم مجھے سچے دل سے یاد کرتا جا، میں تمہارا کام غیب سے مدد کر دوں گا، دنیا والوں کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ شب برات کی رات آتی ہے نا، کہیے انشاءاللہ اس رات میں بہت نیند آئے گی، کیونکہ رحمت برستی ہے نا۔ جس حضرت علی نے کہا نا کہ جب اللہ کی رحمت برستی ہے تو میں چھپ جاتا ہوں، ہے نا؟ کیا کہا؟ جب اللہ کی رحمت برستی ہے تو میں چھپ جاتا ہوں۔ تو لوگوں نے کہا کیسی بات کر رہے ہیں آپ؟ تو کہا کہ یہ بارش جو ہے وہ اللہ کی رحمت ہے، اوپر سے پانی گرتا ہے، میں کمرے کے اندر چلا جاتا ہوں۔ اب جب پانی گرتا ہے، موسم اچھا ہوتا ہے، لوگوں کو نیند بہت آتی ہے۔ مسجد میں جائیے گا، پنکھا چلتا ہے چاروں طرف سے، سنت پڑھنے کے بعد لوگ جھومتا ہوا نظر آتا ہے، جیسے کہ مرغی کا بچہ نہیں ہوتا ہے ویسے جھومتا۔ کیوں؟ کہ وہ سکون کی جگہ ہے نا، وہ جگہ راحت دینے والی ہے نا، آرام پہنچانے والی وہ جگہ ہے۔ ویسے ہی وہ رات ماں بہنوں کو کہے کہ مصلی بچھا دے اپنے گھروں میں، سیانی بیٹی ان کو کہ بیٹی آج مصلی بچھا دے، آپ جوان بیٹا ہے ان سے کہیے کہ بیٹا آج جا وضو کر لے، کرنے کے بعد مصلی بچھا دے۔ قرآن پڑھنا آتا ہے تو تلاوت میں لگ جا، اگر قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے تو ہاتھ میں تسبیح لے لے اور پڑھتا جا، اور تسبیح بیان کرتا جا۔ اور اگر تسبیح بھی پڑھنا نہیں آتا، کم سے کم الحمدللہ تو پڑھنا آتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنا تو آتا ہے، پڑھتے رہے۔ اور پڑھنے کے بعد ہاتھوں کو اٹھا کر دعا مانگ، کیا تجھے ضرورت ہے، اللہ عطا کرتا چلا جائے گا۔ یہ طاق والی رات ہے۔ اس رات کے بعد مجھے یاد آگے بتا دوں، اس کے بعد دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے حضرت علامہ مولانا واسف غیر صاحب کے وہ بھی موجود ہیں، ان کی بھی انشاءاللہ اچھی تقریر ہوتی ہے، ان کی بھی تک ہم لوگ کو سماعت کرنی ہے۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں، پھر ہمارے نعیم صاحب بھی آ گئے ہیں، ان کی بھی اور بہت اچھے شاعر بھی ہیں، اور ماشاءاللہ بہت اچھے بیانات بھی کرتے ہیں۔ لیکن ایک بات بتا کے جاؤں گا، کیونکہ میں تقریر کی نیت سے کھڑا نہیں ہوا ہوں، لیکن میں آج یہ بول کے جاؤں گا کہ اگر آپ لوگوں نے آج اس بات پر عمل کر لیا تو انشاءاللہ یاد رکھیے کہ آپ کا عمل کرنا مجھے بھی کامیابی ملے گی اور آپ لوگوں کو کامیابی ملے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے نا، عیسیٰ علیہ السلام ایک عصا لے کے، مختصر انداز میں ہے نا، عیسیٰ علیہ السلام ایک عصا لے کے، لاٹھی، جیسے ہم لوگ ہمارے عمر دراز لوگ بزرگ نہیں پکڑتے ہیں، جب ہاتھ آج سے کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو لاٹھی کا سہارا لے کے چلتے ہیں نا۔ تو عیسیٰ علیہ السلام ایک پہاڑ کے اوپر چل رہے تھے، کوئی سونا مت، اور ہاں آپ بھی مت سوئیے گا، اپنی بیوی بال بچوں کو بھی کہیے گا کہ مانگو، آج کی رات اللہ کی بارگاہ میں رو رو کے دعا کرو، جو مانگنا ہے مانگتے جاؤ، اللہ عطا کرتا جائے گا۔ میرے آقا نے فرمایا اس رات کے بارے میں، نوری فرشتے گاؤں اور شہروں میں، گھروں میں گھر گھر میں گھومتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کہاں کیا مانگتا ہے۔ اگر انسان جو چیز اللہ کی بارگاہ میں مانگتا ہے وہ فرشتہ رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں، مولا آج کی رات مسجد کے کونے میں بیٹھ کر لوگ اور آرام کر رہے ہیں لوگ، لیکن وہ بندہ مسجد کے کونے میں بیٹھ کر مصلی بچھا دیا، نفل نماز پڑھنے کے بعد، تسبیح پڑھنے کے بعد اپنی حاجت، اپنی ضروریات جو چیز ہے اور وہ جو مصیبت میں مبتلا ہے، جو دنیا میں وہ پریشان ہے، وہ پریشانی سے وہ چھٹکارا چاہتا ہے، یہ چیز تیری بارگاہ سے آج انہوں نے مانگا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جواب دیتا ہے، میرے فرشتوں جاؤ، میں اس بندوں کا آج ہر چیز عطا کرتا چلا جاؤں گا۔ یہ آج کی رات ہے، لیکن ان میں سے کچھ لوگوں کی دعا، جسے ماں باپ کو ستانے والے ہم لوگ ستاتے ہیں نا، بہرحال میں آپ کو بات بتاؤں گا، یاد رکھیے گا یہ بات، اس بات کے بعد میری تقریر ختم، سنیں گے نا اگر بھائی؟ دیکھیے عیسیٰ علیہ السلام اور سننے کے بعد سوئیں گے نہیں نا،
सब लोग कब्रिस्तान जाएंगे ना? हाँ, कब्रिस्तान जाइए और वहाँ सलाम करें, दुआ दुरूद करें, उसके बाद फातिहा के बाद दुआ मांगे अपने जो लोग इस दुनिया से गए सबके लिए। अगर आज आप मांगेंगे तो कल हमारी औलाद भी हमारे लिए वहाँ पहुँचेगी, हमारी औलाद भी वहाँ पहुँचेगी। आप देखिए ईसा अलैहिस्सलातु व तस्लीम लाठी लेके डंडा लेके जा रहे हैं ऊपर, जाते जाते एक पहाड़ देखा है ना, खूबसूरत पहाड़, जिसे कहा हिमालय पहाड़ नहीं है, पहाड़ देखा। अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा किया, फरमाया, दुआ किया, मौला ये पहाड़ इतने खूबसूरत, ये पहाड़ इतने खूबसूरत। आगे चलते अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ईसा आगे चल कुछ और दिखाऊंगा। जो लोग उस रात को सोते हैं और कहते हैं कि मौलाना साहब हम परेशान हैं, आराम लेते हैं, आराम करते हैं, आराम से सोया, सुबह उठ के कहते हैं कि हजरत हमारे घर में ये परेशानी है, जबकि अल्लाह ने तुझे वो रात दिया मांगने की रात, लेकिन तू उस रात में आराम से सोया, खाया पिया। अब ईसा अलैहिस्सलातु व तस्लीम आगे बढ़ने लगे, बढ़ते बढ़ते एक सफेद पत्थर को देखा, मुख्तसर अंदाज में सफेद पत्थर को देखा, बहुत खूबसूरत लगा वो पत्थर। क्या लगा? पहाड़ के ऊपर पत्थर होता है ना, बहुत खूबसूरत लगा। अब ईसा अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने अल्लाह की बारगाह में कहने लगा कि मौला ये पत्थर इतने खूबसूरत, वो भी पहाड़ के ऊपर। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ईसा जा, मैं तुझे और कुछ दिखाना चाहता हूँ, आगे बढ़, पत्थर के करीब जा। और जाने के बाद उस पत्थर, जो खूबसूरत पत्थर तुझे दिखाई पड़ा, जरा करीब जा, और जाने के बाद उस पत्थर के ऊपर अपना आसा मारना, अपना डंडा लाठी मारना, फिर तुझे मैं कोई चीज दिखाऊंगा। जो लोग उस रात को सो जाते हैं, कहते हैं हम शबे बारात मनाते हैं, नहीं, आज ये शबे बारात की रात है, शबे बारात का दिन है, पकाया हलवा खा लिया, रात को आराम से सो गया। नहीं दोस्तों, वो रात आंसू बहाने की रात है, वो रात मांगने की रात है, अपनी बातों को अल्लाह की बारगाह में रखने की बात है, अपना हाथ अल्लाह को सुनाने की रात है। लेकिन हम लोग सो जाते हैं, अल्लाह के पास, अल्लाह की बारगाह में हम वो बात नहीं सुनाते हैं, तब जाके हम लोग परेशान रहते हैं। इतनी अच्छी रात जो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अता फरमाया और एक बख्शिश का जरिया बनाया वो रात। ईसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर में, यानी पत्थर के ऊपर लाठी मारा, लाठी मारना ताकि पत्थर दो टुकड़ा हो गया। क्या हो गया? पत्थर दो टुकड़ा हो गया। और जब दो टुकड़ा हो गया, वो सोचने लगे कि लाठी यहाँ पड़नी थी, डंडा पड़ना था, कि ये इतना अच्छा पत्थर और मजबूत पत्थर दो टुकड़ा हो गया। अब जैसे ही दो टुकड़ा हुआ, देख रहा है कि उस पत्थर से एक बिल्कुल बाल सफेद, ज़ईफ, उम्र दराज, यानी बुजुर्ग निकल रहा है। ये सुभान अल्लाह। अभी बात पूरी नहीं हुई। कहने का मतलब ये है कि अगर आपका घर अगर पहाड़ के ऊपर है, तो उस रात को चाहे कि वजू करके पहाड़ के ऊपर घर के कोने में मुसल्ला बिछा के अल्लाह को याद करना शुरू कर दे। क्यों? इसीलिए कि वो रात की बहुत बड़ी फजीलत है। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, ईसा क्या दिखाई पड़ा? कहा, मौला इस पत्थर के अंदर से एक उम्र दराज बूढ़ा निकल आया। और ये बूढ़े जिसका बाल बिल्कुल पक चुका, सफेद हो चुका, बिल्कुल कमजोर हो चुका, आजा ढीले पड़ गए, हाथ और पैर जो मतलब ये आजा है ये ढीले पड़ गए। न जाने इस पत्थर के अंदर ये कितने दिन से है, मैं नहीं जानता हूँ, मौला तू ही बता। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ईसा ये बूढ़ा जो है इस पत्थर के अंदर एक दिन से नहीं, 2 दिन से नहीं, बल्कि 400 साल तक इस पत्थर के अंदर मेरी इबादत कर रहे हैं। क्या कहा? 400 वर्ष तक मतलब ये बूढ़े मेरी इबादत कर रहे हैं, खा रहे हैं, ये खजूर वगैरह जो है ना, अंगूर वगैरह है, ये खा रहे हैं और मेरी इबादत कर रहे हैं। लेकिन कुर्बान जाइए मेरे आका पर। मेरे आका ने फरमाया
کہ وہ رات جو آج ہمیں عطا فرمایا ہے، اور ہم لوگ کتنے خود نصیب انسان ہیں، کتنے خود نصیب ہم لوگ امتی ہے کہ ہم لوگ قسمتی دھنی ہیں۔ قسمتی دھنی سمجھتے ہیں نا، قسمتی مالدار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، عیسیٰ کیا کہا انہوں نے؟ کہا کہ مولا یہ بوڑھے جو ہے اس پتھر کے اندر یعنی 400 سال تک تیری عبادت کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، اے عیسیٰ جا، میں آخری نبی کی امت کو پیدا کروں گا اور ان میں سے ایک رات آخری نبی کی امت کو عطا کروں گا کہ اگر وہ رات پوری رات مصلی بچھا کے میری بارگاہ میں عبادت کرتے رہے، تلاوت کرتے رہے، میری بندگی کرتے رہے اور میرے پاس ہاتھوں کو پھیلا کر دعا مانگتے رہے، یہ 400 سال اس پتھر کے اندر عبادت کرنے پر اس بوڑھے کو میں نے جتنا ثواب عطا کیا، اگر آخری نبی کی امت ایک رات پر میری بارگاہ میں آنسو بہا لے گا اور میری بارگاہ میں عبادت کر لے گا تو میں 400 سال کا عبادت کا ثواب ایک ہی رات میں آخری نبی کی امت کو عطا کر دوں گا۔ قربان جائے اس رات، کتنی اچھی رات ہے، لیکن ہم لوگ شب برات کو ہلکے میں لے لیے۔ دن کو حلوہ پکانا، گوشت کہاں ملے گا، بس کھانا، بیوی بال بچے سو گئے، بلب بند کر دیے، لیکن صبح اٹھے پریشان۔ لیکن دوستو اللہ کا دروازہ کھلا ہے، ہم لوگوں کو چاہے کہ اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرتے رہے، روتے رہے، مانگتے رہے۔ ایک وہی ہے جو ہم لوگ پر مہربان کرنے والا ہے، باقی ہمارے دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ ہم اپنا حال کس کے پاس جائیں سنانے کے لیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم سب کو اس رات میں یعنی ذوق اور شوق کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اور ہم میں سے جب بھی کسی کو موت دے اللہ ایمانی موت نصیب عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔